मारो मारो की आवाजें आती रही, किसी ने एक थप्पड़ यहां से मारा, किसी ने वहां से मारा, अगर मैं होता तो शायद और मारा। MQM लंदन का बड़ा इल्जाम, मगर किस पर? मौलाना तारिक जमील रो पड़े, क्यों रोए हैं मौलाना साहब? मुसलमानों को गालियां देने वाली कुतिया की हिमायत में कौन से सुअर आए? पहले मेरे को भड़वे लगते थे। मलिर जेल इतनी कमजोर दीवारें कि फूंक मारो तोड़ गई। जलजले के झटके क्या कराची में सुनामी आने वाला है, तबाही का मंजर कितना दूर। इमरान खान के लोगों का एक और वार, या फिर मुल्क की दुश्मनी। अदले का बदला इंडिया से बदला लिया जाएगा और हर सूरत में लिया जाएगा। एक वीडियो आपके सामने जरूर रखना चाहूंगा। इससे पहले कि मैं आपको आज के प्रोग्राम की तरफ लेके जाऊं, बहुत बड़ी बड़ी और अहम खबरें हैं। वो खबरें हैं जो तहलका मचाने के लिए शायद काफी हों। इन सब खबरों के लिए जरूरी यह है कि आप प्रोग्राम को आखिर तक जरूर देखिएगा। हम आपको सनसनीखेज और बहुत ही अहम खबरें सामने आपके पेश करने वाले हैं, लेकिन उन सबसे पहले हमेशा की तरह आपसे एक दरख्वास्त करता हूं और बारहा दरख्वास्त करता हूं कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाइए, जरूर दबाइए। अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं अपने परवरदिगार के शुक्र से कि जिसने हमें तमाम नेमतें दी हैं और हमें यहां तक पहुंचाया है। आइए सबसे पहली और अहम खबर की तरफ चलते हैं। मारो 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 की आवाजें आती रही। एक वकील ने यहां से थप्पड़ मारा तो आवाम कहती रही ये वही शख्स है कि जिसने डिफेंस में इंसानियत सोज काम किया है। आपको याद होगा कि डिफेंस में पिछले दिनों एक औरत, एक बच्ची, छोटी बच्ची हाथ जोड़ जोड़ कर दरख्वास्तें कर रही थी कि खुदा के लिए मेरे भाई को छोड़ दो, मगर वो जालिम शख्स अपने आप को इस जमीन का खुदा समझता था। वो समझता था कि मैं ही मुंसिफ हूं, मैं ही फैसला करूंगा, मैं ही जजा और सजा का फैसला करूंगा। लेकिन अवाम अवाम होती है और हमेशा कहा जाता है कि अवाम बेहतरीन इंतकाम लेती है। उसने सोशल मीडिया के जरिए वो कैंपेन चलाई कि इस हुकूमत को भी, जो हमेशा ताकतवरों की हिमायत करती रहती है, उसको भी सर झुकाना पड़ा और उस शख्स को गिरफ्तार किया गया। उस शख्स को गिरफ्तार करके गिजरी थाने लाया गया। थाने से आज सुबह जब उसे अदालत में पेश किया जा रहा था तो आप यकीन मानिए क्या मंजर था। पुलिस उसकी हिफाजत कर रही थी, चेहरा उसका ढांपा हुआ था और हर तरफ से आवाज आ रही थी मारो मारो और मारो। एक शख्स ने, एक वकील ने उसको थप्पड़ मारा, दूसरे ने उसको लात मारी। वहां नौजवान ये कह रहे थे ये वही शख्स है कि जिसने डिफेंस में उस मजलूम लड़की को फरियाद कर रही थी, उसकी फरियाद नहीं सुनी। आप यकीन मानिए मैं अगर उस जगह होता या आप अगर उस जगह होते जो प्रोग्राम देख रहे हैं, शायद ये बचकर निकला, शायद ये वहां पर बचकर ना निकलता। आप में से हर शख्स ये सोच रहा होगा कि अगर मैं वहां होता तो शायद इसे मैं उससे ज्यादा मारता और इतना मारता और इतना मारता कि मत पूछिए। लेकिन इस कहानी का एक तहलका अंगेज नुक्ता देखिए। इस मुल्क में जहां पर 99% मुसलमान आबाद हैं, वो मासूम लड़की मुसलमान नहीं थी, उसका मजहब हिंदू था। लेकिन इस शहर का, कराची शहर का, सूबा सिंध का, पाकिस्तान का एक एक शहरी कह रहा था कि अगर जुल्म करने वाला कोई भी हो उसे इंसाफ मिलना चाहिए और उसे, उसके जुल्म करने वाला कोई भी हो, उसे उसके अंजाम तक लाजमन पहुंचाना चाहिए और मजलूम की आवाज बनना चाहिए। आप ये बात देखिए कि पूरा मुल्क एक जबान होकर पुकारा। अदालत ने उसे रिमांड पर भेज दिया गया। लेकिन आप दूसरी तरफ देखिए, दूसरी तरफ इंडिया के अंदर यह माहौल पैदा हो रहा है कि एक ऐसी, मैं लफ्ज उसके लिए क्या इस्तेमाल करूं, उस लड़की का नाम है शर्मशटा। ये मगरबी बंगाल में कलकत्ता की रहने वाली है। इसने मुसलमानों के लिए इस कदर तज़यीक आमेज अल्फाज इस्तेमाल किए कि हर शख्स खड़ा होने के गुस्से में आ गया। मुसलमानों के जज्बात को पैरों तले रोंदा गया। वहां पर सोशल मीडिया पर एक शोर मचा, लेकिन वहां की सरकारी तंजीम बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी, उसकी हिमायत में खड़ी हो गई।
मगर हुकूमत वहां की मजबूर हो गई क्योंकि मुसलमानों का दबाव इस कदर आया, इस लड़की को गिरफ्तार किया गया। मगर आपको मालूम है मुसलमान दुश्मनी में सिर्फ बीजेपी आगे नहीं है, उस लड़की की हिमायत करती रही। और उसने कोलकाता में, और खास तौर पर क्योंकि मगरबी बंगाल के अंदर ममता बनर्जी की हुकूमत है, तो उस पर जा तनकीद की। लेकिन दूसरी तरफ आप ये देखिए कि नेदरलैंड की एक इंतहा पसंद जमात ने इस लड़की के लिए आवाज बुलंद शुरू कर दी। क्यों बुलंद करना शुरू कर दी? क्योंकि वो भी मुसलमान दुश्मनी में आगे। किसी ने सोशल मीडिया पर यहां तक इस लड़की के लिए लफ्ज इस्तेमाल किए कि इस कुतिया को बचाने के लिए सारे सूअर सामने आ गए। ये लफ्ज मैं इस्तेमाल नहीं करना चाहता था, लेकिन क्या करूं, ये लफ्ज तो लिखे गए, ये लफ्ज लिखे गए। तो इस हद तक वहां पर आगे बढ़ रहा है। एक तरफ पाकिस्तान की मिसाल देखिए, उस लड़की का मजहब नहीं पूछा जा रहा, बल्कि एक इंसानियत की आवाज को समझते हुए पूरा पाकिस्तान एक होकर उस जालिम को सजा दिलवाने पर तुला हुआ है। और दूसरी तरफ एक और लड़की है कि जो मुसलमानों के खिलाफ बातें कर रही है, मुसलमानों को प्रोवोक कर रही है, उकसा रही है, और उसकी सपोर्ट के लिए भारतीय जनता पार्टी सामने आ जाती है। यह है माशरे का फर्क, यह है माशरे का फर्क जो समझने की जरूरत है। मगर एक बात जहन में रखिए कि जो गड़ा आप किसी के लिए, कोई एक वीडियो दिखाता हूं मैं आपको, जरा इस वीडियो को देखिए। ये वीडियो आपको एक बड़ी कॉमेडी वीडियो लग रही होगी कि जिसमें एक शख्स स्कूटर पे आ रहा है, किसी को लात मारने की कोशिश कर रहा है, और लात मारते मारते वो उसके लात तो नहीं लगती, वो दूसरे वाले स्कूटर वाले से टकराता है और फिर वो खुद गिर जाता है। यही हाल इस वक्त हिंदुस्तान का हो रहा है। वो जिस मैदान में जा रहा है, जहां जा रहा है, वहां उसे नाकामी हो रही है, हर मैदान में नाकामी हो रही है। और अब देखिए दुनिया के सामने क्या हुआ। पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी की मेजबानी कर रहा था, मना कर दिया गया पाकिस्तान को कि वो चैंपियंस ट्रॉफी की मेजबानी अगर कर रहा है तो इंडिया यहां नहीं आएगा। पाकिस्तान ने उनके साथ एक मुआहदा किया और उन्होंने दुबई के अंदर किया। अब हुआ क्या कि खवातीन का एक टूर्नामेंट होना है, पाकिस्तान ने उनको वो आईना दिखाया, हम नहीं आएंगे आपके यहां, और अब पाकिस्तान के मैचेस श्रीलंका में होंगे। बीबीसी ने हेडलाइन लगाई, अदले का बदला। मुहावरा है उर्दू का, अदले का बदला। जो तुम करोगे वो हम करेंगे। वो बड़ा मशहूर शेर है ना, वो हम आदमी है तुम जैसे, जो तुम करोगे वो हम करेंगे। अच्छा, इसी से याद आया, जब इसी पर गुफ्तगू हो रही है तो इसी पर याद आया कि एमक्यूएम लंदन यानी अल्ताफ हुसैन साहब की जमात पर उसके बाद काफ़ी बातें कही जाने लगी कि जनाब उन्होंने जो मोदी है उससे मदद मांगी। ये एक अलग बात है, उन्होंने बाद में उस ट्विटर को हटा दिया। लेकिन अब एमक्यूएम लंदन भी उसका जवाब दे रही है। क्या जवाब दे रही है, जरा सुनिए, सुनिए और सुनिए। अल्ताफ भाई ने अपने खिताब में जिक्र किया इंडियन प्राइम मिनिस्टर मोदी का कि साहब ये क्या हो रहा है। बस ये कहना था कि एक स्विच ऑन होता है और फिर चारों जानिब से जितने भी सो कॉल्ड यूट्यूबर्स हैं, बाज पैरोल पर काम करने वाले एक दो एंकर्स हैं, और कुछ सोशल मीडिया पर एक्टिव लोग, और साहब एक तूफान बर्पा कर दिया जाता है कि ये। अच्छा, जाहिर सी बात है वो अब अपना बात करे कि जनाब वो यूट्यूबर वो ये कर रही है, अब वो अपने बयानात दे रही है, जाहिर है अब उस पर एक अलग डिबेट है। लेकिन दूसरी तरफ एमक्यूएम पाकिस्तान का हाल बहुत बुरा है। एमक्यूएम पाकिस्तान के साथ मसला यह हो चुका है कि अब जो एक जमात जिनके सिर्फ उनके जिम्मेदारान का इजलास होता था तो बड़ी जगहें कम पड़ जाती थी, और जब उनकी पार्टी का जलसा होता था तो लाखों लोग उसके अंदर मौजूद होते थे। आज उस पार्टी का यह हाल हो चुका है कि वो अपने जिम्मेदारान की यानी टाउन जिम्मेदारान की का इजलास एक बुलाते हैं तो 10 लोग नहीं जमा कर सकते। या क्या एमक्यूएम के लीडरान की आवाज़ ही अब नहीं रही है, या वो लीडरान ही नहीं रहे, क्या उनकी कोई सुनने के लिए तैयार नहीं है? तो आप सोचिए आवाम उनकी कहां पर सोचेगी। ये तस्वीर आपके सामने वाज़ेह ये चीज पेश कर रही होगी। मगर दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ को जहां ये इमेज देने की जरूरत है कि वो अब अपने मामलात को एस्टैब्लिशमेंट के साथ दुरुस्त करने पर जाए, वहीं वो अब एस्टैब्लिशमेंट के साथ मजीद कॉन्फ्लिक्ट या तसादुम की तरफ बढ़ रही है।
اب یہ خان کی مرضی سے ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے، خان کی وجہ سے ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے، یہ بات سمجھ سے باہر ہے۔ یہ فوٹیجز دیکھیے، یہ فوٹیجز آپ کو نظر آ رہے ہوں گے اس ونڈو کے اندر، جس پہ یہ واضح طور پر نظر آ رہا ہوگا یہ امریکہ ہے۔ ایک طرف پاکستان کے لوگ، پاکستان کا ایک وفد بلال بھٹو زاری کی قیادت میں وہاں پر گیا ہوا ہے انڈیا کا مقابلہ کرنے کے لیے، اور دوسری طرف ایک وین پورے امریکہ اور یورپ کے اندر گھمائی جا رہی ہے کہ جس میں یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان یہ جنگ ہار گیا اور عمران خان سب سے بڑا لیڈر ہے، اور اس میں پاکستان کے آرمی چیف کے متعلق غلط زبان استعمال کی جا رہی ہے۔ سب کے سامنے ہو رہا ہے یہ وہ جنگ کے جس کے ڈنکے، جس کی جیت، پاکستان کی جیت اس وقت دنیا تسلیم کر رہی ہے اور انڈیا کی جارحیت کو سب لوگ پیروں تلے روند رہے ہیں، وہیں پر تحریک انصاف کے کچھ لوگ یہ کر رہے ہیں۔ اس صورتحال کے پس منظر میں آپ کو لگتا ہے کہ تحریک انصاف کوئی بات چیت ممکن بنا سکے گی؟ کیا انہیں کسی طور پہ کامیابی مل سکے گی یا نہیں مل سکے گی؟ ہرگز۔ آپ کا جواب آپ بتائیے کیا ہوگا؟ اگر ایک طرف آپ تصادم کی کیفیت میں، ٹھیک ہے غلط ہے اس بات کو چھوڑ دیجئے، میں یہ بحث ہی نہیں کر رہا کہ اسٹیبلشمنٹ صحیح ہے، مسلم لیگ نون صحیح ہے یا خان صحیح ہے، آپ آنکھیں کھولیے اور آنکھیں کھول کر ایک ٹھنڈے دماغ سے مجھے بتائیے کہ اس کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ مذاکرات یا ماحول کوئی سازگار ممکن ہے کہ بھی نہیں ہے؟ صرف یہ بتائیے مجھے۔ آپ کو لگ رہا ہوگا بالکل بھی نہیں۔ دوسری طرف آپ آئیے تو ایک بڑی خبر کراچی شہر سے اٹھتی ہے کہ یہاں پر زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے جاتے ہیں، اور 2 دن سے تواتر کے ساتھ زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے جا رہے ہیں۔ پہلا جو زلزلہ آیا تھا وہ 1 جون 12 بجے کے قریب آیا تھا۔ اب تک آفیشلی جو زلزلے ریکارڈ کیے جا چکے ہیں یا جن کی شدت 3 کے قریب ہے کہ جسے فیل کیا جا سکتا ہے، اس کی تعداد 6 کے قریب ہے۔ اور کیا واقعی میں کراچی میں زلزلے آئے ہیں؟ کراچی میں زلزلہ آیا ہے، ایک بار انتہا درجے کا زلزلہ آیا، اور وہ آیا تھا 1945 میں قیام پاکستان سے 2 سال پہلے، کہ جب 265 کلومیٹر دور عربین سی کے اندر یعنی کہ بحرہ عرب کے اندر ایک سونامی اٹھا تھا اور قریباً 6 فٹ اونچی لہریں آئی تھی، اور اس وقت کراچی شہر جو کہ اتنی آبادی پر مشتمل نہیں تھا، جس کی آبادی صرف اور صرف چند لاکھ، مطلب لاکھ بھی نہیں تھی، شاید میں لاکھ بھی بہت زیادہ کہہ رہا ہوں، اس وقت نہیں تھی، اس وقت وہاں پر 4000 لوگ یہاں پر جہاں باق ہوئے تھے۔ اس کے بعد فوری بعد دوبارہ ایک سونامی آیا تھا جب مکران ڈویژن کے اندر یہ صورتحال ہوئی تھی، اور یہ بات بھی اسی دوران کی ہے۔ یہ بات نومبر 24 کی ہے میرے خیال سے، 24 نومبر شاید تاریخ تھی اگر میں اپنی میموری کو ریکال کروں تو۔ اب یہاں معمولی سے زلزلے آ رہے ہیں، اور اس زلزلے کی بنیاد پر ہوا یہ کہ جو جس جگہ آ رہے ہیں قائد آباد، ملیر، ڈانڈی، وہاں کی جیل کو اتنی ہلکی ہے کہ وہاں کی جیل کی دیواریں ٹوٹ جاتی ہیں اور قیدی فرار ہونے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد تمام قیدی واپس بھی نہیں آتے، نہ لائے جا سکتے ہیں، قیدی فرار ہے۔ وہاں میں نے ایک ماں کو بھی دیکھا کہ جو ان کا بیٹا بھاگ کر گھر گیا، وہ واپس کرنے کے لیے آئی۔ اور اس کے بعد کتنا مزے کا خیز بیان ہے ہمارے وزیر اعلیٰ کا کہ وہ یہ کہہ دے کہ یہ سارے کوئی بڑے کرمنل تھوڑی تھے، تو بھائی کیوں رکھا ہے ان کو جیلوں کے اندر؟ اگر وہاں پر 6500 قیدی ہیں، 200 فرار ہوئے، اس میں سے آپ کہتے ہیں ہم نے 80 پکڑ لی، اور پھر آپ یہ بیان دیتے ہیں کہ یہ سارے کوئی بڑے کرمنل نہیں ہیں، تو جیل کے اندر اگر وہ کرمنل نہیں ہیں، آپ خود اگر بڑے کرمنل کا ورڈ استعمال کر رہے ہیں، وہ تو چھوٹے تو کرمنل ہیں نا۔ تو آپ کرائم کے ریشو کو کس طریقے سے دیکھتے ہیں؟ یعنی کہ ہمارے ہاں سیکورٹی کے حالات جو یہاں صوبائی فاقی حکومتوں کے انڈر میں ہوتے ہیں، وہ کس نوعیت کے ہیں؟ کس نوعیت کے ہیں؟ سوال اٹھتا ہے۔ اور اس کے بعد ظاہر ہے وہاں سے قیدی فرار ہو جاتے ہیں، مگر کوئی کچھ پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی بتانے والا نہیں ہے اس بارے میں۔ ایک اور خبر شامل کرنی تھی، اور بڑی اہم خبر ہے، خبر معنی خیز ہے، اور مولانا طارق جمیل صاحب رو رہے تھے۔ ذرا دیکھیے، اتنی شاندار اسکرین لگی ہوئی، لوگ مجمع بیٹھا ہوا۔ وجہ یہ ہے کہ
انہیں کہا کہ مجھے اب اپنے لوگ سننے کے لیے تیار نہیں ہیں. مانسہرہ وہ گئے اور وہاں پر انہیں منع کر دیا گیا کہ ہم آپ کا خطاب نہیں وہاں کروا سکتے. اب مسئلہ یہ ہے کہ مولانا طارق جمیل صاحب ظاہر دیوبند مسلک کے حوالے سے اور تبلیغی جماعت کے حوالے سے اپنی تقاریر کے حوالے سے اس زمانے سے مشہور ہے جب کیسٹس ہوا کرتی تھی. ان کی کیسٹس لگائی ہوئی ہوتی تھی, لوگ سنا کرتے تھے. لیکن مولانا طارق جمیل صاحب پر اب بہت ساری باتیں کہی جانے لگی اور انہیں ایک بڑا مذہبی طبقہ اپنے ساتھ اس لیے بھی گوارا نہیں کر رہا کہ ان کے خان صاحب کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے, پھر ان کے مختلف ماڈلز کے ساتھ معاملات کے حوالے سے, پھر ان کی مختلف اور کاروبار کے حوالے سے کچھ لوگ اب کافی سوالات اٹھا رہے ہیں مولانا طارق جمیل پر. اور مولانا طارق جمیل صاحب یقینی طور پر اس حوالے سے مایوس ہیں, یقینی طور پر مایوس ہیں. تو یہ خبر بھی آج پورے دن شہر میں گردش کرتی رہی کہ مولانا طارق جمیل صاحب اس بارے میں کافی اپنے آپ کو محسوس کر رہے ہیں کہ جس طبقے یا جہاں پر وہ اپنا کام کیا کرتے تھے وہاں اب لوگ انہیں کسی اور زاویے سے دیکھنا شروع ہو چکے ہیں اور ان پر شک اور شبہات کرنے لگے. یہ میں نہیں کہہ رہا, وہ خود کہہ رہے ہیں, یہ میں نے نہیں کہا. اور یہ خبر گردش کر رہی ہے مسلسل. ابھی اور خبریں ہیں, لیکن میں کیا کروں کہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر میں مزید بولتا رہوں گا, مزید خبریں دیتا رہوں گا تو وقت گزرتا رہے گا, آپ دیکھتے رہیں گے اور دیکھتے رہیں گے. تو اس لیے فی الحال اس کو یہاں روکتے ہیں اور مزید تفصیلات آپ کو آگے چل کر بتاتا ہوں. ابھی تک کے لیے انیس منصوری کو دیجیے گا اجازت. یہاں تک ویلاگ سننے کا شکریہ, اور لائک ضرور کیجیے گا, شیئر ضرور کیجیے گا, اور اگر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کا بٹن ضرور دبائیے. اجازت دیجیے گا, اللہ نے کے بعد.